अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। तो जनाब, खबरें तो बड़ी अहम हैं क्योंकि इमरान खान साहब का आज जो पैगाम है वो उनके ट्वीट के ज़रिए बाहर भी आ चुका है। उनका जो कंप्लीट मतन है वो आपको सुना देते हैं। इसके साथ साथ जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो उसमें यकीनी तौर पर 26वीं आईनी तरमीम जो हो रही है उसकी समात वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ जी आपको बताएंगे कि जो इस वक्त नए वज़ीर आला हैं उनकी ज़ाहिर है कि हलफ बर्दारी भी अब बिल्कुल करीब है। और फिर TLP की जो ऑपरेशन के बाद की सूरत हाल, इसके ऊपर कुछ मज़ीद ख़बरें जो हैं वो आ रही हैं। एक दफ़ा फिर से अफ़गानिस्तान बॉर्डर के ऊपर जो है वो मज़ीद झड़पों की ख़बरें हैं। तो ये सब कुछ आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जी, इमरान खान साहब का जो आज पैगाम आया है वो क्या है, आपको बता देते हैं क्योंकि जो मौजूदा हालात हैं उसके तनाजुर में उन्होंने इसके ऊपर जो है वो तफसीली बात भी की है। तो वो कहते हैं कि जी, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में तब्दीली का अमल एहसन तरीके से मुकम्मल होने पर अपने तमाम मेंबरान असम्बली को मुबारकबाद के पेश करता हूँ। खैबर पख्तूनख्वा के अरकान ने जिस तरह नज़रिए पर डट कर बिना किसी अगर मगर के मेरे नामजद करदा वज़ीर आला को वोट दिए वो काबिल सताइश है। मैं अली अमीन गंडापुर को भी खराज तहसीन पेश करता हूँ जिन्होंने बगैर किसी तरद्दुद के एक नहीं 3 मरतबा इस्तीफ़ा दिया। ये हमवार ट्रांजिशन इस बात का सबूत है कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ के नज़रिए का बोलबाला है। सुहेल आफरीदी के लिए खुसूसी पैगाम दिया। उन्होंने कहते हैं कि वो मेरा ओपनिंग बैट्समैन है, लिहाजा उसे खुलकर खेलना चाहिए। तो खासा इंपॉर्टेंट पैगाम। फिर कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी जमात है। इससे मुंसलिक लोगों को सिर्फ इसलिए गद्दार कह देना कि वो किसी पॉलिसी से मुत्तफिक नहीं, इंतहाई खतरनाक अमल है। इस बुनियाद पर गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटने और रियासत मुखालिफ का लेबल लगाने वालों की दुकान बंद होनी चाहिए। बतौर सियासतदान ऐसी किसी भी पॉलिसी पर तनकीद करना मेरा हक है जो अवाम के मफाद, मुल्क की सालमियत और जमहूरियत के खिलाफ हो। ऐसी हर पॉलिसी की मुखालफत की है और करता रहूंगा जो मुल्की मफाद के खिलाफ हो। खैबर पख्तूनख्वा में अवाम ने हमें मैंडेट दिया है और हम DG ISPR को नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा की अवाम को जवाबदेह हैं। वैसे ये वाली बात जो है वो बीच में जो इन्होंने गुफ्तगू बाहर आके की थी उसमें मिसिंग थी, बहरहाल ट्वीट में आ गई है। शायद बाद में उन्होंने बता दिया होगा जो भी हजरत ट्वीट करते हैं उनको। इसलिए हम पाकिस्तान और सूबे की अवाम के मफाद के खिलाफ कभी नहीं जाएंगे। मेरी फ़ौज से कोई दुश्मनी नहीं है, फ़ौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है और अवाम भी मेरे हैं। मेरे अपने ख़ानदान के कई लोग फ़ौज से ताल्लुक़ रखते हैं। 1965 की जंग में हमारे ज़मान पार के 8 में से 7 घरों से मेरे ख़ानदान के लोग फ़ौज में थे और मुल्क का दिफा कर रहे थे। मुझे अफसोस होता है जब दहशतगर्दी की जंग में फ़ौज के सिपाहियों का खून बहता है, मगर इसके बावजूद बदअमनी कायम रहती है और दोनों तरफ हमारे लोग मारे जाते हैं। तारीख से साबित है कि सिर्फ मिलिट्री ऑपरेशंस दहशतगर्दी का हल नहीं है। हमारा उसूली मौक़िफ़ है कि खैबर पख्तूनख्वा में मिलिट्री ऑपरेशंस काबिल कबूल नहीं, क्योंकि इसमें कोलेट्रल डैमेज के नाम पर मासूम लोग शहीद होते हैं और वो अपने इलाकों से दरबदर होते हैं। कई दहाइयों से बड़े बड़े ऑपरेशन करके दहशतगर्दी ख़त्म करने की कोशिश में हैं, मगर ये नासूर ख़त्म नहीं हो रहा। हर साल बहुत सा कीमती खून बह रहा है। कभी फ़ौज और पुलिस फोर्सेस के एहलकारों की शहादतें होती हैं तो कभी मासूम शहरी दहशतगर्दी के वाक़यात में जान की बाजी हार जाते हैं। अच्छा, अक्सर जब इमरान खान ऑपरेशन की मुखालफत करते हैं तो बहुत से लोग कहते हैं जी पता नहीं उन्हें कोई दहशत गर्दों की फ़िक्र है, इसलिए वो ये कहते हैं कि जी उनके साथ बातचीत करो। इमरान खान ने किसी जगह भी ये नहीं कहा कि दहशत गर्दों से बात करो, और ना ही कभी उन्होंने इस फिक्र का इजहार किया है कि जी दहशत गर्द मारे हैं। वो किसकी बात कर रहे हैं कि जी आम शहरी या तो इसमें मारे जाते हैं, शहीद होते हैं, या हमारे पुलिस वाले फ़ौजी एहलकार जो है वो शहीद होते हैं। तो उनको जो फिक्र है इन दी एंड कि इस दहशत गर्दी की अनएंडिंग वॉर में हो ये रहा है कि हमारे अपने फौजियों का खून बहता जा रहा है, हमारे जो कोलेट्रल डैमेज होता है उसमें हमारे शहीद होते हैं जो लोग आम शहरी सिविलियन, तो वो उनकी बात करें। और जहां वो बातचीत की बात करते हैं उसके बारे में उन्होंने आगे अपने ट्वीट में बात की है कि हमेशा कहा है कि दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए बंद कमरों के फैसलों के बजाय एक मौसर सियासी बसीरत पर मबनी जामे हिकमत अमली की ज़रूरत है। सियासी नुमाइंदों और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की मौजूदगी और मुशावरत के बगैर बनाई गई कोई भी पॉलिसी काबिल कबूल नहीं। दहशतगर्दी के खिलाफ पॉलिसी बनाते हुए तमाम अहम स्टेक होल्डर से बात की जाए, चाहे वो मकामी कबाइल हों या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, वफाकी हुकूमत या अफगान हुकूमत। अब आप देख लें कि इनमें से कहाँ पे वो ये कह रहे हैं कि जी TTP से बात करें, लेकिन आप देखेंगे कि जब भी टेलीविजन शोज़ पर बात हो रही होती है तो वो ऐसे तासुर देते हैं कि जी इमरान खान कहते हैं दहशत गर्दों से बात करो, हम इनसे कैसे बात करें जी, ये तो हमारे खिलाफ लड़ रहे हैं। तो इमरान खान उसका हल क्या बता रहे हैं कि आप सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत, अफगान हुकूमत और फिर साथ में जो आपके कबायली हैं, और ये तमाम वो लोग हैं जो कि उस पूरे एरिया में कहीं ना कहीं स्टेक होल्डर्स हैं। तो इमरान खान साहब बेसिकली क्या कह रहे हैं कि स्टेक होल्डर्स को लेके बात करो, वो ये नहीं कह रहे कि दहशत गर्दों को लेके बात करो। तो इसमें दोनों चीज़ों में ज़रा डिफरेंस है।
खैबर पख्तूनख्वा की नई हुकूमत को एक मरतबा फिर से हिदायत करता हूँ कि दहशत गर्दी के खिलाफ तमाम फ्रीकैन के साथ बात करके मौसर और जाम हिकमत अमली बनाएं ताकि सूबे में मौसर और देर पा अमन कायम हो और नतीजतन मीशत बहाल हो। हर जमहूरी माशरे में अवाम को एहतजाज का हक हासिल होता है। अब ये जो मुरीद के वागला वाक़या उसके ऊपर बात कर रहे हैं। निहत्ते लोगों पर तशद्दुद करना और सीधी गोलियां चलाना किसी तौर काबिल कबूल नहीं। तहरीक लब्बैक के साथ जो जुल्म हुआ, तहरीक इंसाफ 3 साल से यही जुल्म बर्दाश्त कर रही है। 26 नवंबर को डी चौक में भी ऐसे ही खून की होली खेली गई जब हमारे निहत्ते कारकुनान पर स्नाइपर से गोलियां चलवाई गई। मैं मुरीद के सानहे में बेईमाना तशद्दुद और निहत्ती अवाम को गोलियां मारने की पुरजोर मजम्मत करता हूँ। ये इमरान खान साहब ने जो तहरीक लब्बैक है उसके हवाले से बात की है जी। तो ये उनका मैसेज और ऑलमोस्ट ये कुछ बातें जो हैं ऑलरेडी आपके तक पहुंच चुकी हैं, क्योंकि बैरिस्टर सैफ और बैरिस्टर गौहर और साथ में मिशाल यूसुफ जई साहिबा आज मुलाकात करके आए थे, तो उन्होंने ऑलमोस्ट ये बातें जो थी उधर बताई। तो इस तरह से ये इमरान खान साहब का मैसेज है। तो नहीं, नए वज़ीर आला जो कि आज हलफ उठा लेंगे पॉसिबली, और 3 बजे का वक्त बताया जा रहा है कि शुरू होगी तकरीब 4 बजे के करीब, मोस्ट प्रोबेबली वो हलफ उठा लेंगे। मज़ेदार बात यह है कि फैसल करीम कुंडी साहब जो हैं वो कराची से इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं और मेरा ख्याल है आगे अब पेशावर भी पहुंच जाएंगे या फिर कल सुबह पहुंच जाएंगे, और वो हलफ लेने के लिए आ चुके हैं। उनके साथ काफ़ी बुरी हुई है क्योंकि इस सारे गेम में सारा जो समझ लें कि शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है वो उन्हें ही करना पड़ा है, सारी सुबकी उन्हीं की हुई है, क्योंकि बिला वजह उन्होंने ये जो एतराज़ करके दस्तखतों का एक मामला लंबा करने की कोशिश की, वो सारी जो थी वो टाइम फिश हो गई, और उनके साथ कुछ वो वाला मामला हो गया कि ना खुदा ही मिला, ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। और कुछ लोग कह रहे हैं कि जी ये वो वाला मुहावरा है कि नहीं 100 जूते भी खाएं और 100 प्यास भी खाएं हैं। तो वो जो उनकी पूरी फूफा थी वो अब निकल गई है खुद, बल्कि तकरीब में जहाँ कराची में बैठे हुए थे वहाँ बिलावल भुट्टो जरदारी ने उन्हें कहा कि चलो भी जल्दी से जहाज़ पकड़ो और पहुँचो, जाके अपनी आइनी जिम्मेदारी पूरी करो। वैसे तो ये बिलावल साहब भी अब मेरा ख्याल है कि एक फेस सेविंग के लिए ये बात कह रहे थे, वरना अगर कोर्ट के फैसले से पहले वो ये स्टैंड लेते तो सब तारीफ़ करते कि भाई ठीक है, उन्होंने इसके ऊपर कहा है कि जी आइनी तब्दीली है, उनका हक भी है, उनकी मेजॉरिटी भी है, बस ठीक है बात ख़त्म करें और जाके हलफ लें। लेकिन जब पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया तो तब बिलावल भी अच्छे बनने के लिए कह रहे हैं कि अच्छा भी जाओ जाओ जल्दी से जाके हलफ लो। तो बस ये एक ऐसे ही फेस सेविंग या गोगलुओं से मट्टी झाड़ने वाली बात थी। बहरहाल जी पहुंच गए हैं फटाफट फैसल करीम कुंडी, और उन्होंने कहा कि मैंने तो कभी कहा ही नहीं था, इनकार ही नहीं किया था कि मैंने हलफ नहीं लेना, तो मैं हलफ ले लूँगा बिल्कुल, और ये वो। और जनाब अब जो है वो सुबह होपफुली हलफ बर्दारी जो है वो हो जाएगी। PTI की सफ़ों में काफ़ी खुशी, काफ़ी एक्साइटमेंट और काफ़ी इत्तेहाद, जो कि बड़े अरसे के बाद देखने में मिला है। अब ये अलग बात है कि सुहेल आफरीदी जिनके साथ इतनी उम्मीदें वाबस्ता कर ली गई हैं, क्या वो इन उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे या नहीं, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है उनके लिए, क्योंकि उन्हें पता है कि इस वक्त जो इक़्तिदार उन्हें मिला है वो कांटों की सेज है। उसकी वजह यह है कि उन्हें पता है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो उनकी इवन यहाँ पर चीफ मिनिस्टर मुंतखब होने से ही खुश नहीं थी, और ऊपर से जिस तरह से वफाक के साथ मामलात को लेके चलना पड़ता है, फिर एक ऐसा सूबा जहाँ पर ज़ाहिरी सी बात है आपको डायरेक्टली सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के साथ हर वक्त राब्ते में रहना पड़ता है, तो वहाँ पर किस तरह से ये मामलात चलेंगे, ये एक बहुत उनके लिए बड़ा चैलेंज होगा। अभी तो उन्होंने हलफ भी नहीं उठाया, और जो इस्टेब्लिशमेंट के करीब हामी साफ़ी समझे जाते हैं उन्होंने आके धमकियाँ भी लगानी शुरू कर दी। आज मैं देख रही थी हसन अयूब साहब तो आके ये भी कह रहे थे कि इतना जो वो बन रहे हैं तीसमार खां या इस तरह बड़ा बड़के लगा रहे हैं, वो तो बात की बात है कि वो क्या उस पर पूरा करेंगे, पहले ज़रा इमरान खान से मिल के तो दिखाएं, उनकी मुलाकात हो जाए इमरान खान साहब तो फिर ये कहें। तो ये मतलब है कि क्या बात कर रहे हैं आप भाई, क्यों इमरान खान साहब से वो मिल नहीं सकते भाई, उनकी पार्टी के लीडर हैं, उनको पूरा हक है, वो चीफ मिनिस्टर हैं सूबे के, और आप आके जो है इसी तरह के रखने डालेंगे कि अच्छा जी वो मिलने नहीं देंगे, तो इस तरह की चीज़ें करेंगे। तो ये अब इससे आप बेसिकली अपनी कमज़ोरी मेरा ख्याल है कि वो शो करेंगे। अगर आप ये कह रहे हैं कि जी इमरान खान साहब से मिलने नहीं दे रहे, तो इसका मतलब है कि इमरान खान जिनको बाय द वे आज पूरे 800 दिन भी मुकम्मल हो चुके हैं कैद हुए, और इमरान खान की कैद को बल्कि 800 से भी ऊपर ही दिन हो गए हैं मुकम्मल, यानी वो उनको कैद हुए हुए, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि 800 दिन की कैद के बाद भी उस शख्स का इतना खौफ है आप लोगों को कि आप आके अभी तक कह रहे हैं कि हम उससे मिलने नहीं देंगे, कि कहीं वो पता नहीं क्या उसको इंस्ट्रक्शंस दे देगा और फिर वो पता नहीं क्या कर जाएगा। मतलब इतना खौफ है 800 दिन के बाद भी एक ऐसे शख्स से जो कि 800 दिन अपनी बात बाहर आके सामने लोगों से कर नहीं सका,
جو ٹی وی پہ دکھ نہیں سکا، جس کو لوگوں نے دیکھا نہیں، جس کو لوگوں نے سنا نہیں، تو ایسے شخص سے آپ کو آج بھی 800 دن کے بعد جس کو آپ نے قید میں رکھا، جس کے اوپر سختیاں بھی کر کے دیکھ لیں، جس کی فیملی کو بھی آپ نے اندر ڈال کے جیل کے دیکھ لیا کہ کسی طرح اس شخص کو انڈر پریشر کیا جا سکے، اس کے باوجود بھی حالت یہ ہے کہ آپ خود انڈر پریشر ہیں۔ اگر آپ کے پاس واقعی کوئی پریشر نہیں ہے اس کا، تو پھر کھولیے نا جیل کا دروازہ، جانے دیجیے انہیں کہ بھئی ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے عمران خان کی، جو جاؤ جیسے مرضی ملو، جا کے کرو بات چیت، ہمیں کیا، ہمیں کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے، ہم اپنی مضبوطی سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو کیوں آپ کی کانپیں جو ہیں وہ ٹانگ رہی ہیں کہ آپ 800 دن سے اپنی مرضی سے بند، یعنی جو ان کو آپ نے اپنی مرضی سے بند کر کے رکھا ہوا ہے اس بندے سے ملنے کے لیے آپ کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں کہ جناب ہم نے تمہارے وزیر اعلیٰ کو ملنے نہیں دینا، کہ کہیں تم پتہ نہیں کیا اس کو پلاننگ دے دو گے، کیا انسٹرکشنز دے دو گے۔ تو یہ حالت ہے آپ لوگوں کی۔ ویسے آپ بتاتے ہیں کہ جی ہم بڑے چھاچو گئے ہیں، ہم بڑے مضبوط ہو گئے ہیں، ہم نے تو جناب پھٹے چک دیے ہیں، اور اس کے بعد دوسری طرف آپ جو ہے گھبراہٹ کا یہ عالم ہے کہ ایک قیدی سے ابھی تک خوف ہے۔ تو بھائی میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ یہ دھمکیاں لگانے کا کیا مقصد تھا۔ تھوڑے نارمل ہو جائیں۔ جو آیا بندہ سہیل آفریدی وہ بھی ایک بندہ ہی ہے، اور آخر میں ظاہر ہے اس سے بھی غلطیاں بھی ہونی ہیں، اور یہ بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ خود 2-4 مہینے کے بعد خود پی ٹی آئی والے بھی اسی کے اوپر تنقید بھی کر رہے ہوں، کیونکہ ظاہر ہے ایک بندہ جو اقتدار میں آتا ہے، جس کے پاس پاور ہوتی ہے، تو پھر اس کو ہر کوئی اپنے پیمانوں سے جانچ رہا ہوتا ہے اس کے کام کو، کسی کی توقعات پہ وہ پورا اترتا ہے، کسی کی توقعات پہ وہ نہیں بھی پورا اترتا، تو پھر جس کے نہیں پورا اترتا وہ تنقید بھی کرتا ہے۔ تو یہ تو سب ہوتا ہی ہے، یہ تھوڑی ہے کہ وہ کوئی ایسا چھلاوا ہے کہ جس نے آپ لوگوں کو کوئی جو ہے دھوکہ چکما دے کے جو ہے وہ کچھ کا کچھ کر جانا ہے۔ تو مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ اتنی پابندیاں لگانے کے اور اس طرح کے دھمکیاں کہ کتنی دیر چلا لو گے اور یہ وہ، تو بڑی عجیب و غریب مجھے حالت لگ رہی تھی۔ بہرحال اب یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب آ تو گئے ہیں، چیلنج ان کے لیے بھی بہت ہے، لیٹ سی کہاں سے وہ آغاز کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے جو ان کی کیبنٹ سلیکشن ہے وہی سب سے پہلے انڈیکیٹ کر دے گی کہ وہ پرائرٹیز اپنی کیا سیٹ کریں ہیں۔ آج کیبنٹ سلیکشن کے حوالے سے ایک خبر تو آ گئی ہے، سلمان اکرم راجہ صاحب نے کنفرم کر دیا تھا کہ مزمل اسلم صاحب جو ہیں، جو کہ خزانہ کے معاملات دیکھتے ہیں، تو وہ بہرحال بدستور کیبنٹ میں موجود رہیں گے۔ باقی جو نئے منتخب وزیر اعلیٰ ہیں وہ اپنی مرضی سے، اپنی چوائس سے اپنی جو کیبنٹ ہے اس کو تشکیل دیں گے۔ اچھا، اب اس میں یہ ہے کہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ کچھ لوگ تو آپ کو پرانے چہرے نظر آئیں گے اس کیبنٹ میں، اور کچھ نئے چہرے بھی دکھائی دیں گے۔ ظاہر ہے کہ جو کچھ ایسے چہرے جن کی پرفارمنس بھی اچھی رہی ہے، جن کے بارے میں ریکمنڈیشن بھی رہی ہے، وہ کافی میرا خیال ہے امپورٹنٹ نظر آئیں گے آپ کو کیبنٹ میں۔ مینا خان آفریدی پہلے بھی کیبنٹ میں تھے، مجھے لگتا ہے کہ وہ اس وقت بھی، اس دفعہ بھی کیبنٹ میں ظاہر موجود ہوں گے، ویسے بھی وہ ان کی دوست بھی ہیں اور کافی اکٹھے کام بھی کرتے رہیں گے لوگ پچھلی کیبنٹ میں بھی۔ اسی طرح جو 2 وزراء جنہوں نے پہلے استعفے دیے تھے، ممکن ہے کہ ان کی بھی کسی کی واپسی ہو جائے، اور سب کی نظریں اس بات پہ بھی ہیں کہ کیا تیمور سلیم جھگڑا صاحب جو ہیں ان کو بھی واپس لیا جائے گا، کیونکہ اس پہ بہت بات ہوئی کہ عمران خان صاحب نے ان کو اسپیشلی نام لے کر کہا تھا کہ جی آپ نے تیمور سلیم جھگڑا کو جو ہے وہ شامل کرنا ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب کو انہوں نے کہا تھا، لیکن ان کی آپس میں بنتی نہیں تھی تو وہ کیبنٹ کا حصہ بن نہیں سکے۔ بہت سے لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ان کا جو انتخاب ہے، وہ چونکہ الیکشن نہیں جیت سکے، اب اس کے اوپر ان کا ظاہر ہے یہی موقف ہے کہ وہ فارم 47 پہ ہرائے گئے ہیں، اور اس پہ بڑی ان کے پاس ظاہر ہے پورے ثبوت بھی ہیں، تو اگر وہ جیت جاتے تو بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ وہی چیف منسٹر شاید بنائے جاتے علی امین کی جگہ، لیکن ان کو نہیں جیتنے دیا گیا اور علی امین بن گئے۔ بہرحال وہ سب جو ہوا وہ آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ بہرحال مشیر تو وہ پھر بھی بن سکتے ہیں، کیونکہ اس کے لیے ضروری نہیں ہے مشیر بننے کے لیے کہ وہ کوئی آپ اسمبلی کے ممبر ہوں۔ تو دیکھنا ہوگا کہ کیا جو نئے وزیر اعلیٰ ہیں وہ ان کو کیبنٹ میں کسی طرح اپنے ساتھ شامل کرتے ہیں یا نہیں، کیا ان کی پوزیشن ہوتی ہے۔ تو یہ کچھ جو ان کی سلیکشن ہوگی کافی انٹرسٹنگ ہوگی، دیکھنے والی ہوگی، اور باقی مجھے لگتا ہے کہ بہت سے اور جو دیگر لوگ ہیں وہ آلموسٹ بہت سی منسٹریز پر وہ آپ کو دوبارہ بھی نظر آ سکتے ہیں۔ تو جی یہ کیبنٹ ہو سکتی ہے۔ باقی اب طنز بڑا ہو رہا تھا کہ جی سب سے پہلے آپ حلف اٹھائیں گے یا پھر آپ اڈیالہ جائیں گے یا کیا کریں گے، تو ان کا جو ظاہر ہے خواہش ہے اور جو ہمیں خبر ملتی ہے کہ وہ تو یہی چاہتے ہیں کہ حلف برداری کے بعد سب سے پہلے ان کی عمران خان سے ملاقات ہو، لیکن بہرحال اس کے امکان کافی کم نظر آتے ہیں، اور
اگر ایسا ہوتا ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہوگی، لیکن فی الحال نظر آ رہا ہے کہ ان کی جلدی ملاقات تو شاید نہیں کروائی جائے۔ باقی جو ایک اور اہم خبر ہے آج ہی، وہ اس حوالے سے ہے کہ جو افغانستان بارڈر ہے وہاں پہ بھی معاملات نارمل نہیں ہوئے۔ کرم سے خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں سے پھر سے کچھ جھڑپیں ہوئی ہیں اور وہاں پر دوبارہ سے جو ہے وہ کافی گولہ باری بھی ہوئی ہے، فائرنگ ہوئی ہے، جس کے نتیجے میں پتہ چل رہا ہے کہ جو پاکستانی افواج ہیں انہوں نے پھر سے افغانی جو فورسز ہیں ان کی اوپر کافی کامیابی حاصل کی ہے، اور ایک چوکی بھی جو ہے ان کی وہ اڑا دی ہے، اور اس طرح کی خبریں جو ہے بھی چل رہی ہیں۔ تو اب یہ وہ چیلنج ہے اگین، جیسے کہ عمران خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ آپ نے معاملات ٹھیک کرنے ہیں، ادھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ معاملات مسلسل بگڑ رہے ہیں۔ اب تو جو ہماری سفارتی ایک لینگویج ہے وہ بھی انڈیکیٹ کر رہی ہے کہ ہماری پالیسی جو ہے افغان حکومت کے لیے وہ چینج ہو رہی ہے۔ مثال کے طور پر جس دن یہ ساری جھڑپیں وغیرہ ہوئیں تو اس کے بعد جو وزارت خارجہ کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آیا تو اس میں انہوں نے کہا، ایک لائن اس میں بڑی امپورٹنٹ تھی، اور وہ تھی کہ جناب ہم امید کرتے ہیں کہ جلد ہی افغان جو عوام ہیں وہ اپنی پسند کردہ منتخب کردہ حکومت جو ہیں وہ اپنے ملک میں دیکھ سکیں۔ تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ ان کی طرف سے جو تھا ایک سٹیٹمنٹ تھا۔ اس کی وجہ بڑی صاف ہے کہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جناب جو آپ کے یہ ہیں یعنی یہ ایک رجیم چینج کی طرف ایسا لگتا ہے کہ جیسے اشارہ ہے کہ جی جیسے یہ افغان طالبان جو ہیں یہ قابض حکومت ہیں اور آپ الیکٹ کر کے کوئی اپنے جو لوگ ہیں ان کو لے آئیں، تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اس کے علاوہ پھر ایک اور جو اس میں آتی ہے چیز یہ کہ یہ بھی خبر ایک جگہ میں نے سنی کہ جناب جو افغان حکومت ہے اس کو کہیں کوئی وزٹ کرنے کے لیے وزیر دفاع کی طرف سے ریکویسٹ کی گئی۔ یہ افغانستان کے سورسز کی طرف سے خبر ہے، اس لیے اس کو ہم کنفرم نہیں کہہ سکتے، لیکن اس کو ریجیکٹ کر دیا گیا۔ بہرحال ادھر سے اس چیز کی ڈینائل آئی کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ اور اس کے بعد پھر ایک اور جو یہ ٹی ایل پی والا معاملہ تھا اس کے اوپر افغانستان حکومت کا رد عمل آیا کہ جی پرامن طریقے سے بات چیت سے مسئلہ حل کیا جائے، تو اس پہ بھی وزارت خارجہ نے انہیں کہا کہ جی آپ اپنے معاملات پہ توجہ دیں، ہمارے ملک کے اندرونی معاملات پہ آپ کو کمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ جو تھوڑی سی آپ کو لینگویج میں بھی ایک ڈفرینس نظر آ رہا ہے، اس سے پتہ یہ چل رہا ہے کہ ایک ظاہر تلخی ہے اور بظاہر یہ تلخی بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب نئے وزیر اعلیٰ کیا اپنے طور پر اس تلخی کو کم کر سکتے ہیں؟ اگر وفاقی حکومت کی پالیسی الگ ہو، اگر ان کی انہیں سپورٹ حاصل نہ ہو، تو یہ ایک جو ہے وہ اپنی جگہ بڑا چیلنج ہوگا۔ بہرحال جی ایک خبر جو ہے وہ آج فلسطین کے حوالے سے بھی ہے۔ ویسے آج مولانا نے بھی یہ بات کی ہے کہ افغانستان کے ساتھ ہمیں بات چیت سے مسئلہ حل کرنا چاہیے۔ پہلے بھی میں نے اس سلسلے میں کردار ادا کیا ہے، میں اب بھی اس سلسلے میں کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو خیبر پختونخوا کی پالیٹکس کرتی ہیں جماعتیں، ان کو اس بات کا آئیڈیا ہے کہ یہاں پر جو معاملات ہیں اس میں کس طرح سے کیا پوزیشن لینی ہے سیاسی طور پر، اور گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہیں۔ اس لیے مولانا صاحب بھی وہی بات کر رہے ہیں آلموسٹ جو عمران خان صاحب کا بھی ایک سٹانس ہے۔ اچھا جی اب آ جاتے ہیں کہ آخری بات جو میں نے کہی وہ اس حوالے سے تھی کہ جو فلسطین میں ابھی ایک امن معاہدہ ہوا ہے، لیکن اس کے اوپر جو ہے بڑی عجیب بات ہوئی ہے جی۔ آج سیز فائر جو ہے اس کی خلاف ورزی کی گئی ہے اسرائیل کی جانب سے، اور خبر یہ آ رہی ہے کہ 9 فلسطینی جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں، اور ایک خبر یہ بھی آئی ہے کہ کچھ امدادی ٹرک بھی روکنے کی کوشش کی گئی ہے۔ تو یہاں پہ پھر وہی سوال اٹھتا ہے کہ سبھی اس خدشات کا اظہار کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اچھی بات ہے کہ آپ نے یرغمالیوں کی جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ایکسچینج کر لیا، یہ بھی ٹھیک ہے کہ جو آپ کے یعنی معاملات ہیں جنگ بندی ہو تو اس کو بھی سب خوش آئند کہتے ہیں۔ کچھ لوگوں کی واپسی بھی شروع ہو گئی گھروں کو، اس کو بھی ویسے تو اب بیچارے گھر کیا ہے وہاں پہ ملبے کا ڈھیر ہی ہیں، لیکن چلیں وہ لوگ اپنے علاقوں میں واپس آئے۔ لیکن سوال پھر وہی کہ کیا یہ سیز فائر لانگ لاسٹنگ ہوگا؟ کیا ٹرمپ جو اس سارے معاملے کے مرکزی کردار بنے وہ اس چیز کو انشور کر سکیں گے کہ اسرائیل ان کی بات مانے اور فردر جو ہے وہ سیز فائر کی خلاف ورزی نہ کرے؟ سب کو اس کے اوپر ڈاؤٹس ہیں، کیونکہ جو اسرائیل کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے وہ اس حوالے سے خاصا خراب ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔